तज़व्वुर दी दुनिया दे अंदर जाना। मेरे हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस तरह तलवार नूं पान लगाई है और कायनात दे लोग बड़े गुस्से दे नाल निकल चुके ने। चलदियां चलदियां रास्ते दे अंदर मुलाकातां होईयां हज़रत नुईम बिन अब्दुल्ला दे नाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे पाक पैगंबर दा दीवाना पुछदा है हज़रत उमर जी अज खैरां नहीं लगदियां, अज लगदा है कोई खतरा ही आम है। हाँ हाँ मैं तुहाडे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नाउज़ु बिल्लाह उन्हां दा कला कमा करन दे वास्ते जा रहे हां। कायनात दे लोगो जिन्नू मेरा रब बचाए कोई बाल भी डिंगा नहीं कर सकदा और जिन्नू मेरा रब जलील करना चाहे पूरी दुनिया मिल के भी इज्जत अताना चाहे लेकिन कायनात दे लोगो इज्जत नहीं अता कर सकदा। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तोतिल मुल्क मन तशाल व तनज़िउल मुल्क मिम्मन तशाल व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशाल। अल्लाह ही इज्जत देने वाला, अल्लाह ही जलील करने वाला, अल्लाह ही खवार करने वाला। कायनात दे लोगों में मोहब्बत दियां बातां बड़े इख्तिसार ते अदब व इहतराम दे नाल पेश करना चाहना वा। कायनात दे लोगों मेरे पाक पैगंबर दा दीवाना बन जाने वाला हज़रत सैयदना नुईम बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला फरमाते ने उमर जी मेरे मुर्शद की तरफ फिर जाना, पहले अपने घर के अंदर ते छाती मारना। हज़रत शरीफ इलाहाबादी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते सन हज़रत नुईम बिन अब्दुल्ला फरमाते ने उमर जाके अपनी भैन फातिमा दे अंदर घर दे अंदर छाती मार के वेख तेरे बहनोई सईद अशरा मुबशरा दे अंदर दाखिल हो चुके ने, तेरी भैन भी इस्लाम लेके आ चुकी है। बल्कि इंज हज़रत इलाहाबादी साहब फरमाया करते रहमतुल्लाह अलैह तेरी भैन दे घर दे अंदर ते जामिया मुहम्मदिया खुल चुकी है। हाय अल्लाह मैं कुर्बान जावा सदके जावा। मेरे पाक पैगंबर दा दीवाना बड़े गुस्से विच आया, बड़े जलाल के अंदर वैसे भी बड़े गुस्से वाले सन। सैयदना उमर पाक रज़ी अल्लाह तआला वापस सवारी दा कार जनाब अपनी बहन की तरफ सवारी का रुख मोड़ लिया और जाकर के दरवाजा खटखटाया। अंदरों कुरान दे पढ़न की आवाज़ आ रही है। बहन ने जल्दी दे नाल कुरान नूं साइड ते लगाया, दरवाजा खोलिया। मेरे पाक पैगंबर दा दीवाना बन जाने वाला, मेरे पाक पैगंबर दा महबूब बन जाने वाला सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते ने ओ लिया के सुनाओ ना मैनू भी सुनाओ ना। मेरे पाक पैगंबर दी दीवानी हज़रत सहाबिया हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला ना फरमादियां ने वे वीरिया तू न पाके एक कलाम पागे पहले पाको ना फिर तेनू कलाम सुनावांगे। कायनात दे लोग मोर्रिखीन ने अपने अपने अंदाज के अंदर एक वाकया नो बयान किया है। हत्ता कि हज़रत उमर पाक ने रज़ी अल्लाह तआला गुस्से के अंदर आके अपने बहनोई ते भी तमाचे मारे ने और अपनी बहना ते भी तशद्दद किया है। हत्ता कि तरले मारी जाता है और कहता कि इस अंदाज नाल हज़रत बाबा जी फरमाते ने अपनी बहना दे सामने तरले मारदा है। हुण दे के हुण बहन दे अगे उमर ए वास्ते पावदा लिया के सुना दे मैनू ओ चश्मा ईमान दा तू ही सुना दे मैं नहीं हाथ लगावदा। फिर तोहा दियां ऐतां बहन ए खोल विखाल दील चौक हबीब वाली सीने नो ठार दील। कायनात लोग हुण भैन कुरान पढ़ी जाती है ते ए जनाब वक्त दा सरदार रोई जा रहा है और कहंदा की है कहण वाला मुहब्बत दियां बातां कर गया। ए तोहा दियां ऐतां अजे पहलियां आईयां सी भैन नू वीर ने जाल ए पढ़ के सुनाइयां सी छम छम रोवे नाले ए देंदा दुहाइयां सी हंजवां नाल भेजी गई दाड़ी सरदार दी चौक हबीब वाली सीने नो ठार दी। कायनात लोग हुण चलिया ते बुरे इरादे दे नाल लेकिन अल्लाह ने दिल दी दुनिया ही बदल के रख छोड़ी है। हुण भैन नू तरले मारदा है नी भैणा जल्दी करो ना किते उमर दी उमर ही जाया ना हो जाए अपने मुर्शद को लेके चले
چلے جاؤ. مورخین لکھدے نے بہن نے جناب اپنے ویرے دا صافہ پکڑیا ہے تے مشکاں بن لیاں نے. ہن قیدی بنا کے میرے پاک پیغمبر دی خدمت دے اندر لے کے جا رہی ہے. پہلے نبی پاک دے صحابہ فرماؤندے نے سونےو عمر آ رہا ہے. میرے پاک پیغمبر نے فرمایا میرے سونےو پریشان نہیں ہونا. عمر خود نہیں آ رہا بلکہ میں اللہ کو منگیا سی, اللہ ہی انہوں لے کے آ رہا ہے. کائنات دے لوگوں میں محبت دی فضا پھیلا جاواں کہ عمر حضور دی دعاواں دا جواب ہے. عمر نو آپ خود منگیا جناب دین اسلام تے عروج تے شباب لئی رب دی پسند وی تے ابن خطاب. اوے عمر دے نام تو ڈرن کفر دیاں کل ذاتاں. عمر عمر ہے عمر عمر دیاں کیا باتاں. عمر عمر ہے عمر عمر دیاں کیا باتاں. اوے ابن خطاب جو بولن لئی لب کھول دائے بن جاندے قرآن. عمر جو بول دائے کھول بخاری مسلم ترمذی مشکاتاں. عمر عمر ہے عمر عمر دیاں کیا باتاں. اور بڑی محبت دی بات اے پتر حلالی ماں تو جانا فدا کر دے. چنگیاں نسلاں والے عمر دا حیا کر دے. اے کمی آپ دا سامنے اپنیاں اوقاتاں. اے کالے آپ دا سامنے اپنیاں اوقاتاں. عمر عمر ہے عمر عمر دیاں کیا باتاں. نبی پاک نے فرمایا صحابہ پریشان نہیں ہونا. حتیٰ کہ میں ایک واقعے دے اندر پڑھیا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی نبی پاک دے سگے چاچا نے فرمان لگے اگر عمر اچھے ارادے نال آ رہے آئے اہلم و سہلم مرحبا. ساڑھے انداز دے اندر اگر برے ارادے دے نال آ رہے آئے تے عمر دی تلوار تے عمر دی گردن اڑا کے رکھ دیاں گال. میرے پاک پیغمبر دا دیوانہ بن جانے والا اس طرح قریب آیا ہے تے جگاں دے پاک پیغمبر نے قرآن پڑھے آئے. اس انداز نال قرآن پڑھے آئے. میرے پاک پیغمبر فرما دینے علم یعنی الذین کفروا. میرے پاک پیغمبر علیہ السلام کہندے نے علم یعنی الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ. عمر کدوں وقت آئے گا اللہ تینوں ہدایت نصیب فرمائے گا. میرے پاک پیغمبر دا دیوانہ بن جانے والا کہندہ سونے ہو ارادہ تے برا لے کے نکلیا ساں راستے دے اندر اللہ نے دل دی دنیا ہی بدل کے رکھ چھوڑی ہے. حضرات کائنات دے لوگوں میرے پاک پیغمبر علیہ السلام اس طرح جناب نبی پاک دا دیوانہ کہندہ سونے ہو مینوں کلمہ پڑھا دے نال. میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے کلمہ پڑھایا ہے. حضرت عمر پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دائرہ اسلام دے اندر داخل ہوئے نے تے صحابہ نے نعرہ تکبیر بلند کر چھوڑے آئے. صدقے جاواں قربان جاواں. ایک کافر بے ایمان کہندے نے لگدا ہے مسلمان باولے ہو گئے نے. کیوں نہ باولے ہون کیونکہ اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام نے اللہ دے کولو دعاواں کیتیاں نے. میں محبت دیاں بولیاں پانا چاہنا وال اللہ کولو دعاواں کیسیاں کیتیاں نے کہ یار نے خیر یار تو ایک یار منگیا شانہ والا عمر جرار منگیا. کہ یار نے ہے یار تو ایک یار منگیا شانہ والا عمر جرار منگیا. 5 محرم دا دہاڑا جمعۃ المبارک اسے 1 محرم دی تاریخ درانا چاہنا وال. یار نے ہے یار تو ایک یار منگیا شانہ والا عمر جرار منگیا. اور عمر آیا عمر نو جان دی
خدائی ہے عمر نے کفر دی کیتی جا صفائی ہے اے کفر لئی ننگی تلوار منگیا شانہ والا عمر جرار منگیا او یار نے ہے یار تو ایک یار منگیا شانہ والا عمر جرار منگیا اور دساں کی میں عمر دی کڈی اچھی شانے عمر جا بول داتے بانے دا قرآن کیوں نہ قرآن بلے دنیا دے اندر عمر بولے اللہ لوہے محفوظ تو قرآن بنا کے اتار دے وے اے دساں کی میں عمر دی کڈی اچھی شانے عمر جا بول داتے بانے دا قرآن اے رب کولوں کیسا کردار منگیا شانہ والا عمر جرار منگیا او یار نے ہے یار تو ایک یار منگیا شانہ والا عمر جرار منگیا او کائنات دے لوگو ہن حضرت عمر پاک